हेलो, नैरेटिव्स विद आमिराना में खुश आमदीद। बलूचिस्तान चल रहा है और मुसलसल बुरी खबरें बलूचिस्तान से आ रही हैं। और कल पंजाब पंजाब आने वाले कुछ मज़दूरों को एक मर्तबा फिर निशाना बनाया गया। माशकेल के अंदर 5 मज़दूर निशाना बने। उसके साथ साथ पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उनका ऑपरेशन शाबान भी चल रहा है। और उसके अंदर कोई अथेंटिक फिगर नहीं है। 109 का सुबह तक का फिगर था, लेकिन बहुत सारे जो ज़राए हैं वो उसको 200 से ज़ायद बता रहे हैं। दूसरी तरफ से ज़ाहिर है कि जो इंसर्जेंट्स हैं उनके अपने दावे हैं, और मुसलसल वो दावे कर रहे हैं कि उन्होंने कई जगहों के ऊपर सड़कों को ब्लॉक किया, हाईवेज़ को ब्लॉक किया, कुछ गाड़ियों को आग लगाई, कुछ जगहों के ऊपर उन्होंने पेट्रोलिंग की और सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया। अब ये तमाम चीज़ें चल रही हैं, और पिछले कोई 2 हफ्ते से मामलात जो है सिक्योरिटी के खासे गंभीर होते जा रहे हैं। और अगर ये देखा जाए कि ये जो पंजाबी लेबरर हैं या ट्रैवल करने वाले हैं, खा वो ईरान आ रहे हों, ईरान जा रहे हों, बलूचिस्तान के किसी भी इलाके में हों, तो उनको टारगेट करना एक बड़ा स्ट्रेटेजिक चॉइस रहती है हमेशा से, ये जितने भी इंसर्जेंस ग्रुप हैं। और अभी तक के जो अदाद शुमार हैं, गुज़श्ता 20 साल के अंदर 237 ऐसे हमले किए गए जिसमें नॉन बलोच इंडिविजुअल या सेटलर्स को निशाना बनाया गया, जिसमें अभी तक जो है 532 कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं और 340 के करीब ज़ख्मी हुए। ज़ाहिर है कि इसमें बेशतर पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद हैं, जो सेंट्रल पंजाब से भी, फिर इसमें साउथ पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले वो बलोच हैं जो एथनिकली और बलोच हैं, लेकिन उनकी ज़ुबान सराइकी है, इसमें सिंधी भी हैं और पश्तून भी इसके अंदर शामिल है। ज़ाहिर है कि हर एरिया के अंदर इनकी एक अलहदा से हिस्ट्री है। और चागी में तो अभी तक ये कम हमले हुए थे, 5 के करीब, और सबसे ज़्यादा मुतासरा जो अज़ला हमेशा से रहे हैं वो ग्वादर और केच डिस्ट्रिक्ट रहे हैं। उसके बाद कोयटा। इन तीनों की एक अलग अलग इसका बैकग्राउंड है कि ग्वादर में क्यों, और ग्वादर में उन दिनों जिस वक्त ये कोस्टल हाईवे बन रही थी, और उसके बाद फिर जब ज़ीरो पॉइंट से लेके पंजगूर और पंजगूर से आगे का सड़क का हिस्सा बना, तो ये उन दिनों में जो मज़दूर काम करते थे उनको निशाना बनाया गया। लेकिन 2025 से और 2026 के दरमियान जो है वो एक बड़ी तेज़ी आई है ऐसे हमलों के अंदर, और बसों से उतार के उनके आईडी कार्ड चेक करके उनको निशाना बनाया जाता है और उनको वहाँ पे कत्ल किया जाता है जो नॉन बलोच सेटलर्स हैं। और इसके अंदर जो बलोच पॉइंट ऑफ व्यू है, इंसर्जेंस का जो पॉइंट ऑफ व्यू है, वो इसको एक पूरा कॉलोनियल तनाज़र के अंदर देखते हैं। लेकिन ये किसी भी वायलेंस की एक ऐसी फॉर्म है जो जाके आइडेंटिटी के साथ जुड़ती है और प्रवोक करती है लोगों के सेंटिमेंट्स को, और डिवाइड को सोसाइटी के अंदर हमेशा गहरा करती है। और ये जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन है, ये उसके जवाब में शायद इतना रद्द अमल नहीं है, क्योंकि उसके रद्द अमल, ये सिक्योरिटी फोर्सेस का जो ऑपरेशन है ये बुनियादी तौर के ऊपर अपनी बदअमनी की जो पूरी लहर है उसके बाद लॉन्च किया गया। जब हमने बात की थी कि पाकिस्तान की सिविल मिलिट्री जो टॉप ब्रॉस है वो कोयटा में इकट्ठी हुई थी, और उन्होंने अज़म का इजहार किया था कि वो अब इस मसले को ख़त्म करेंगे और एलिमिनेट कर देंगे। और उसके ऊपर हमारा अपनी तनकीद अपनी जगह पे मौजूद है, क्रिटिक है कि सिर्फ हमारे 2 पिलर्स के ऊपर सिक्योरिटी अप्रोच खड़ी हुई है बलूचिस्तान के अंदर। एक, आप अफ़गानिस्तान को हमेशा हम सेंटर में रखते हैं अपने नैरेटिव की और स्ट्रेटजी की डोमेन के अंदर, कि सारी थ्रेट वहीं से आ रही है। और दूसरा ये कि हर चीज़ को हम एलिमिनेट कर देंगे और ताकत के ज़रिए करेंगे, और ये ताकत भी मुकम्मल तौर पे इस्तेमाल, पूरी ताकत इस्तेमाल नहीं हो पाती, और उसकी अपनी वजूहातें क्यों नहीं हो पाती, और उसकी कंस्ट्रेंट्स अपनी जगह के ऊपर हैं। लेकिन ये एक ऐसा इशू है जिसको हम बार बार कहते हैं कि इसको रिव्यू करने की ज़रूरत है। ये सिर्फ 2 फैक्टर नहीं है बलूचिस्तान में बदअमनी के, और बहुत सारे
فیکٹرز بھی ہیں، کچھ پالیسیز بھی ہیں، کچھ اپروچز بھی ہیں، اور اس میں سب سے اہم یہ کہ جس وقت کرائسس چل رہا ہو اور جس وقت بدامنی کی ایک پوری لہر ہو، یہ ایک ایک ایسا سینٹیمنٹ لے کے آتی ہے جب لوگوں کے جذبات بھڑکے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس موقع کے اوپر کئی قوتیں جو ہیں متحرک ہو جاتی ہیں، اور اس میں امن کی قوتیں بھی ہو سکتی ہیں، وہ جو اس تصادم سے فائدہ اٹھانے والی ہیں، یعنی کہ سپوائلرز ہیں، اور کچھ ایسے سیاسی ایجنٹ ہیں جو اپنے لیے کوئی نہ کوئی اس میں سے مفاد کا رستہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر ہمیں پتہ ہے کہ پارا لیڈ کی اور جو طاقتور ادارے ہیں ہمارے ہاں، ان کے ایک اپنی انٹرنل ڈائنامکس ہیں، وہ کہیں نہ کہیں پہ جا کے اس پورے مسئلے کو کمپلیکس کرتی ہیں، پیچیدہ کر رہی ہوتی ہیں۔ تو اس میں سب اپنی اپنی ایک مفاد کی ریس کے اندر اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور یہ اپرچونٹی ریاست کے لیے بھی ہوتی ہے کہ جب کرائسس بڑھ رہا ہو اب اور بدامنی بڑھ رہی ہو، تو تب وہ دونوں اپروچز کو ساتھ لے کے چلے، کہیں پہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ کینیٹک اپروچ، اور نان کینیٹک کو بھی ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے۔ نان کینیٹک کے طور کے اوپر تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ابھی مسلسل کئی مہینوں سے بلوچستان کی انتظامی تقسیم چل رہی ہے، مستونگ کو کوئٹہ ڈویژن میں ڈال دیا گیا ہے کلاس سے نکال کے، اور بہت ساری تقسیم ہو چکی ہوئی ہے، نئی انتظامی تقسیم بلوچستان کی، لیکن یہ وہ سافٹ میئر نہیں ہے، یہ انتظامی میئر ہیں جن سے لوگوں کے جو جذبات ہیں اس سے کوئی امن کی راہ نہیں نکلتی، بلکہ وہ اس کو بھی انتظامی تبدیلیاں ہیں اس کو وہ ایک شک کی نظر سے دیکھتے ہیں۔ ابھی جو ہنا اوڑک کے باہر مظاہرین بیٹھے ہوئے ہیں اور مسلسل، وہ ایک اپرچونٹی تھی، اگرچہ سی ایم بلوچستان گئے وہاں پہ اکبر بگٹی، لیکن میر سردار اختر جان مینگل نے بھی وہاں پہ خطاب کیا، محمود خانہ چکزئی نے بھی خطاب کیا، اور یہ لگتا ہے کہ یہ والا جو دھرنا ہنا اوڑک کے متاثرین کا ہے، جو ایئرپورٹ روڈ کے اوپر جاری ہے، یہ وہ جلیلہ حیدر والا دھرنا ہے جس نے بالآخر مجبور کیا تھا اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر باجوہ صاحب کو کہ وہ جائیں اور جلیلہ حیدر سے بات کریں، تب وہاں پہ مسئلہ ہزارہ کمیونٹیز کی کلنگز کا تھا، اور ابھی جو ہے اس کو پشتون کلنگز کا پورا ایک سلسلہ چل رہا ہے، اور ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ یہ جو لوگ اس میں ذمہ دار ہیں، رسپانسیبل ہیں، یہ ان کی شناخت بھی واضح ہونی چاہیے، اور حکومت کو اور سیکیورٹی اداروں کو ان کے خلاف کوئی جامع پلان کا اعلان بھی کرنا چاہیے، اور اگر کہیں یہ کسی اور منصوبے کا حصہ ہے تو یہ ایک بڑا خطرناک اور کاؤنٹر پروڈکٹیو منصوبہ ہے، اس کو ترک کرنا چاہیے۔ تو یہ جو مظاہرین بھی بیٹھے ہوئے ہیں، مظاہرے بھی چل رہے ہیں، کاؤنٹر انسرجنس آپریشن بھی چل رہے ہیں، دہشت گردی کے حملے بھی چل رہے ہیں، تو یہ صورتحال خاصی پیچیدہ ہے، اور حکومت کی پوری توجہ یہ ہے کہ اس کو طاقت کے ذریعے ایک مسئلے کو حل کر لیں، اور وزیر اعلیٰ بھی وہی زبان بولتے ہیں، ان کے ارد گرد کے لوگ بھی وہی زبان بولتے ہیں، ابھی کوئی نرمی سے بات کرنے والا نہیں ہے، اور کوئی بھی بلوچ کے زخم پہ مرہم رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، چاہتے یہ ہیں کہ کسی طریقے سے ایک بڑی سرجری کے ذریعے پہلے کوئی ایک ٹیومر کو نکال دیا جائے، اور اس کے بعد یہ معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن جو معاملات بلوچستان کے ہیں وہ اس میں ایک کوئی بھی سافٹ میئر اور کوئی بھی زخم کے اوپر مرہم رکھنے کا کام، وہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہو سکتا ہے، اور یہ کام ابھی اتنا ریاست کے ادارے، نہ حکومت، نہ اپوزیشن، نہ سیاسی جماعتیں، اور نہ ہی وہاں کی سول سوسائٹی کر رہی ہے۔ یہ بلوچستان کا ہے اصل المیہ، کہ اس وقت بلوچستان کی کہ جو آگ جل رہی ہے، اس آگ سے فائدہ اٹھانے کے لیے بہت سارے لوگ، بہت سارے اسٹیک ہولڈرز ہیں، لیکن اس آگ کو بجھانے کے لیے ابھی دور دور تک ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا۔ آج کے لیے اتنا ہی، تو جڑے رہیے نیریٹوز ود عامر رانا کے